अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद आप खैर के साथ होंगे। आज पाकिस्तान में मनाया जा रहा है नेशनल माइनॉरिटी डे, यानी कि 11 अगस्त, जिसे कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना बानी पाकिस्तान ने मंसूब किया था पाकिस्तान में बसने वाली अक़लियतों के साथ। मेरे साथ मौजूद हैं आज बाबा गुरपाल सिंह, जो कि इस वक्त खैबर पख्तूनख्वा असम्बली के रुकन के तौर पर अपने फ़राइज़ अंजाम दे रहे हैं। और इस वक्त मैं मौजूद हूँ डबगरी में गुरुद्वारा भाई जोरा सिंह के बाहर। इनसे हम जानेंगे और पूछेंगे कि किस अज़म के साथ ये असम्बली में गए हैं और इन्हें कितनी उम्मीद है कि अपनी कम्युनिटी के दरीना मसाइल को वो हल कर सकेंगे, और वो मसाइल क्या क्या हैं। बहुत शुक्रिया टाइम देने के लिए। मुझे ये बताइएगा, पहले तो आपको बहुत बधाई हो, मुबारकबाद, कांग्रेचुलेशंस कि आपका जो एक बहुत अरसे से मैं भी आपका एक सफ़र देख रही हूँ, आप बहुत पेश होते हैं अपनी कम्युनिटी के मसाइल को लेके। क्या उम्मीद है, किस हद तक और क्या क्या चीज़ों को ठीक करना है? सबसे पहले आपका बहुत शुक्रिया, और आपके टीवी के चैनल के थ्रू मैं पूरे पाकिस्तान में बसने वाले माइनॉरिटी कम्युनिटी को 11 अगस्त का जो है मैं मुबारकबाद देता हूँ, और तमाम पाकिस्तान को और बिलखसूस माइनॉरिटी को, चूँकि अगस्त का महीना है, पूरे पाकिस्तान में जश्न आज़ादी जो है जोश और ख़रोश के साथ मनाया जा रहा है, तो मैं उनको भी जो है मुबारकबाद पेश करता हूँ। आज स्पेशल माइनॉरिटी डे हैं, तो होना चाहिए कि इस पे इनके मसलों पे जो है वो बात की जाए। तो ज़्यादातर जो सिख कम्युनिटी हैं, इनका मैरिज एक्ट पास ही नहीं है खैबर पख्तूनख्वा से, तो वो ड्राफ्ट हमने तैयार कर लिया। बहुत जल्द हम अपनी कम्युनिटी के साथ शेयर करेंगे। अगर कोई मसले मसाइल हो रिलीजियस या लोकल गवर्नमेंट लेवल्स पे या ह्यूमन राइट लेवल्स पे या इस्लामी आइडियालॉजी के मुताबिक कोई चीज़ें हैं, उनको ठीक करने के लिए कोशिश करेंगे। इसके साथ साथ जो खैबर पख्तूनख्वा की मसीह कम्युनिटी है, इनका एक बड़ा मसला ये है कि पूरे पाकिस्तान में इनका जो मैरिज एक्ट है वो पास हो चुका है, लेकिन यहाँ पे जो इनके रूल्स है वो नहीं बने, उनको भी हमने धक्का देना है। और इसके साथ साथ किलाशा कम्युनिटी का जो है वो ड्राफ्ट पेंडिंग है, कमेटी के साथ है, लॉ डिपार्टमेंट के साथ है, उस पर हमने काम करना है। इसी तरीके से हिंदू मैरिज एक्ट पे भी हमने जो है वो काम करना है। सुबह में जो है बहुत बड़ा मसला जो है शमशान घाट ग्रेवयार्ड का है, सिख और हिंदू कम्युनिटी का, और इसके साथ साथ मसीह कम्युनिटी के कब्रिस्तान की भी ज़मीन जो है वो कम पड़ गई है, और कुछ पे जो है लोगों के कब्ज़े हैं, तो उसकी तरफ भी हमारी तवज्जो है कि हम उस लेवल्स पे भी काम करें। और सुबह का बड़ा मसला जो है वो अमन का है। लोगों की डिमांड है कि यहाँ पे जो है मुख्तलिफ़ मंदिरों, गुरुद्वारों, चर्चों में जो है सिक्योरिटी को बढ़ाया जाए, और उसके लिए भी हमने 2 मीटिंग्स की, और उसके लिए भी हम कोशा है, और कोशिश कर रहे हैं कि ऐसे मामलात जो है वो सॉल्व हो। और इसके साथ साथ जो माइनॉरिटी के बहुत सारे ऐसे वक्त के साथ साथ जो सरकारी जॉब्स में हैं, उनके बड़े मसले हैं, जो कि अब तक हम 46 के लगभग सॉल्व भी कर चुके हैं, और कोशिश कर रहे हैं कि इनके जो 5% जॉब कोटा है और 2% जो एजुकेशन कोटा है, उनको हम यकीनी बनाया जाए। इस पे भी हम टाइम टू टाइम सवाल भी रेस करेंगे, मुख्तलिफ़ डिपार्टमेंट के पास जाके मिलेंगे भी। और इससे पहले हुकूमत में जो ये रही है, जो फेस्टिवल्स हुए थे, कह रहे कि वो करप्शन का शिकार हुआ है, तो ऐसे प्रोग्राम्स होने चाहिए कि वो यूथ के लिए हो। वो एक्सपोजर्स और दीगर प्रोग्राम्स 3 दिन के 90 लाख पे कर रहे थे। हम चाहते कि जो आवाम के और स्पेशल माइनॉरिटी की जो डिमांड है, हम उस पे जो है पूरा उतर के उनके डिमांड पे जो है पॉलिसी ले आए, और उनके लिए जो है वो काम कर सकें। बाबा जी, मुझे बताइएगा कि आपने सूबे की सतह पे तो ये मसाइल बताए, अमन अमान सिक्योरिटी के हवाले से भी जो इनको रिस्क रहा है, टारगेट किलिंग का बहुत ज़्यादा शिकार हुए हैं खैबर पख्तूनख्वा में सिख बिरादरी, एक्सटॉर्शन का इनको मसला था, भत्ताखोरी की वजह से बहुत सारी सिख फैमिलीज़ छोड़ के चली गई हैं। 2015 में अगर हम देखें तो बहुत बड़ी तादाद खैबर पख्तूनख्वा में बिलखसूस तिरास और पेशावर आई थी। बहुत सारे लोग अपनी फैमिलीज़ को यहाँ से लेकर चले गए हैं। बड़े पुरअमन लोग हैं ये, ज़्यादातर तिजारत करते हैं या हिकमत करते हैं। ये बताइएगा कि इस मसले को आप कैसे देखते हैं? बिल्कुल है। इससे पहले भी बतौर कम्युनिटी लीडरशिप हम हाथ पे हाथ रख के नहीं बैठे हुए हैं, और बाकायदा हमने जब वाक़यात हुए 780 के तहत हमने FIRs भी लॉन्च करवाए हैं, और इसके साथ साथ जो है उनको कंपनसेशंस भी दी हैं। इंसाफ अब तक कितने केसेस में लोगों को मिला है? बहुत सारे 5-6 ऐसे हैं कि मैंने कुछ कम्युनिटी के लीडर्स हम मिले, और सिक्योरिटी फोर्सेस ने हमें ये बताया कि ये मामला थे, लेकिन अफसोस ये हुआ कि जो भी टारगेट होता है उसकी फैमिली फिर पेशावर में नहीं रहती, तो ये एक बहुत बड़ा मसला है। और लोग मायूस हो गए कि मतलब हमारे किसी के साथ कोई लेना देना ही नहीं है, और हमारे इस किस्म के वाक़यात हो जाते हैं, कोई पूछने वाला भी नहीं है, तो लोग मायूस हो गए। क्योंकि कभी जो है IDPs बन के आते हैं, कभी बत्ते के कॉल्स आते हैं, और कभी क्या मसले, तो इस किस्म की वजह से लोग तंग हो के यहाँ से मूव हो रहे। इस पर भी हमारा पंजाब और KP के जो लीडरशिप है, इस पे भी हमारा केस चल रहा है कि फॉर एग्ज़ाम्पल इनको रोका जाए, इनकी सिक्योरिटी को यकीनी बनाया जाए, कम्युनिटी को मुतमईन किया जाए। तो इस किस्म की चीज़ें जो है वो ऑलरेडी हमारा सुप्रीम कोर्ट में भी केस चल रहा है। एक और बहुत बड़ा मसला जो मैं देखती हूँ, क्योंकि मैं बहुत अरसे से रिपोर्टिंग कर रही हूँ,
آپ کو جانتے ہیں آپ اس حوالے سے. بچیوں کی تعلیم آپ لوگوں کی بالکل جو ہے وہ پہلے 2% تھی، اب 0% پہ آ گئی ہے. اس کی کیا وجہ ہے؟ اسکولوں میں آپ لوگوں کی بچیاں کیوں نہیں جا رہی؟ اصل میں پہلے مسئلہ جو ہے وہ یہ تھا، مرج ایریا میں رہنے کی وجہ سے جو ہے یہ لوگ تعلیم نہیں کر پائے، تو ان کو اتنا اویئرنیس نہیں تھا. اور 2012 سے ہم اس پہ کام کر رہے ہیں. آپ کو پتہ ہے میں نے کمیونٹی بیسک اسکول بھی ان کے لیے بنایا ہوا ہے، جس وقت بھی 300+ بچے پڑھ رہے ہیں. اور اللہ کے شکر کرم ہے کہ ابھی ہمارے کچھ بچے ماسٹر لیولز تک اسی ادارے کے ہمارے نکل گئے. اور ہم ان کے لیے کوشاں ہے کہ ان کے لیے جو ہے مزید تعلیم میں آئے، اسپیشلی گرلز، کیونکہ ہمارے مذہب میں میل فیمیل ایکول رائٹس سے کوئی پابندی نہیں ہے، لیکن وہ کچھ صوبے کے کلچرس کی وجہ سے انہوں نے اڈاپٹ کیا ہوا ہے پشتون روایات سے، تو جس کی وجہ سے وہ شرما رہے یا باتیں. تو ہم اس قسم کے ایکٹیویٹی کر رہے ہیں کہ وومنز بھی جو آئے وہ بھی ہم سے کم نہیں ہے. اور ہمارے دھرم میں جو ہے ان کے لیے جو ہے یہ نہیں ہے کہ یہ تعلیم نہ کر سکے. لیکن بالکل تعلیم آپ کے دھرم میں ہے. آخری سوال ہم ان سے پوچھیں گے، بڑا ضروری سوال ہے، کیونکہ میں نے حسن ابدال جا کر پنجہ صاحب میں بیساکھی کا میلہ وغیرہ کور کیا ہوا ہے. وہاں پہ جو سکھ یاتری آتے ہیں، انٹرنیشنل سکھ یاتری آتے ہیں، خاص طور پہ جو ہمارے ہمسایہ ملک بھارت سے آتے ہیں، مجھے یہ بتائیے گا کہ آپ کو کیا لگتا ہے یہ بانڈ کتنا مضبوط ہو سکتا ہے کشیدگی کے دنوں میں دو ملکوں کے درمیان، اگر ہم اس طرح کی جسٹس کریں؟ وہاں کے لوگوں کو ایک شکایت ہوتی ہے کہ انہیں کے پی تک نہیں آنے دیا جاتا، یہاں کے گرودواروں میں متھا ٹیکنے کا ان کو موقع نہیں ملتا. اس سلسلے میں آپ کیا کریں گے؟ بالکل، اس کے لیے بھی ہم نے جو ہے کوشش کی ہے کہ یہاں پہ تاریخی گرودوارے ہے. مہاراجہ رنجیت سنگھ کے حوالے سے یہاں پہ جگہ موجود ہے. ہری سنگھ نلوا جمرود جیسے جگہ موجود ہے، سمادھی موجود ہے. جمرود فورٹ میں بھی ہم نے کام شروع کیا. کئی مرتبہ ہم نے ان کو مدعو کیا ہے، لیکن بدقسمتی سے یہاں پہ این او سی نہیں ملتا، سیکورٹی کلیئرنس نہیں کرواتی. اور ہمیشہ سے اس صوبے کو اس طریقے سے اس انداز سے پیش کیا گیا ہے کہ یہ دہشت گردی کا جڑ ہے، ان کو ڈرایا دھمکایا جا رہا ہے. تو ہم چاہتے کہ یہ پرامن ہے، ہم یہاں پہ رہ رہے، جی رہے، کھا رہے، پی رہے. موت جو ہے وہ تو طے ہوتی ہے، لیکن ایک سکھوں کے لیے مقدس جگہ بیبا سنگھ ہے، بھائی جوگا سنگھ ہے. ریلیجس بعض لوگوں کی ہمیں ریکویسٹ اور میسیجز ای میلز آ جاتے ہیں کہ ہم نے بلئی سار جانا ہے، ہم نے جو ہے جمرود پورٹ جانا ہے. تو یہ دروازے ہماری طرف سے کھلے ہیں، ہم ان کے لیے ویلکم کریں گے. اور ہم خالصہ گلوبل ٹور اینڈ ٹورزم کے نام سے ان کے لیے، جو کہ پورے پاکستان میں نہ صرف ریلیجس ٹورزم کو ہم ویلکم کریں گے، بلکہ اس میں گوتم بدھ کے لوگ بھی آ سکتے ہیں، مختلف لوگوں کے لوگ آ سکتے ہیں. تو ہمارا خالصہ گلوبل ٹور اینڈ ٹورزم ہے، جو کہ فیس بک اور ٹک ٹاک اور ان ساری چیزوں پہ موجود ہے. ان کے تھرو ہم ان کو بھی ویلکم کریں گے. بہت شکریہ. یہ تھے ہمارے ساتھ گرپال سنگھ صاحب، اور ان کی مصروفیات بہت زیادہ ہیں. آپ کیری آن کریں اپنی مصروفیات کے ساتھ. ہم اپنی آڈینس کو خدا حافظ کہتے ہیں. بہت شکریہ، 10 بجے ملتے ہیں. بہت شکریہ. ہم آپ کو وہیں پہ جوائن کرتے ہیں. اور یہ تو کچھ چٹ چیٹ تھی. آپ کو میں دکھاؤں، آپ گرودوارہ بھائی جوگا سنگھ دیکھیں. اور جیسا کہ انہوں نے بتایا کہ خالصہ ٹورسٹ اینڈ ٹورزم کے نام سے یہ لوگ چلا رہے ہیں ایک ایسی ایجنسی جو کہ موقع فراہم کرتی ہے ان تمام مذاہب کے لوگوں کو بین المذاہب ہم آہنگی کے تحت یا بین المذاہب رواداری کے تحت، کہ جو اپنی مذہبی جگہوں کو وزٹ کرنا چاہتے ہیں، دیکھنا چاہتے ہیں. تو جوگن شاہ کی یہ گلیاں جو ہیں یہ بہت ہی پرانی ہیں. اگر میں آپ کو بتاتی چلوں تو ان گلیوں کو پشاور کے باسی ریلیٹ ہی سکھوں کے ساتھ کرتے ہیں، سکھ مذہب کے ساتھ کرتے ہیں. لیکن یہ بڑی بدنصیبی کی بات ہے اور بڑا ہی المیہ ہے ہمارا کہ جہاں دہشت گردی نے خیبر پختونخوا پہ مختلف طریقے سے اپنا اثر ڈالا، اس میں ایک یہ بہت ہی بڑا اثر جو ہے وہ یہ کہ سکھ کمیونٹی کو یہاں سے جانا پڑ رہا ہے بھتے کی کالز کی وجہ سے، ٹارگٹ کلنگ کی وجہ سے. خیبر پختونخوا چھوڑ کر یہ لوگ پنجاب میں آباد ہو رہے ہیں. تو یہ نہیں ہونا چاہیے. پاکستان ایک گلدستے کی مانند ہے، جیسا کہ ہمارے قائد نے کہا تھا کہ یہ ایک ایسا گلدستہ ہے جس کے تمام مذاہب جو ہیں وہ پھولوں کی حیثیت رکھتے ہیں اور ہر پھول کی اپنی خوشبو ہے. امید کرتے ہیں آپ کو آج کا ولاگ پسند آیا ہوگا. اس کو شیئر ضرور کیجیے گا تاکہ پاکستان اور پاکستان سے باہر کی جو سکھ کمیونٹی ہے انہیں بھی پتہ چلے کہ پاکستان میں ابھی بھی جو قائد کا خواب تھا اس کے فروغ کے لیے، اس سوچ کو آگے بڑھانے کے لیے کوششیں جاری ہیں. اور ایک سکھ مذہب سے تعلق رکھنے والے فرد کا خیبر پختونخوا اسمبلی تک پہنچنا اسی خواب کی تجدید ہے. مجھے دیجیے گا اجازت. اللہ حافظ.